शेख के बेटे का एक्सीडेंट हो गया। डॉक्टर बोला, आपके बेटे की दोनों टांगें काटनी पड़ेंगी। ये सुनकर शेख रोने लगा। डॉक्टर बोला, हौसला रखे जनाब। शेख बोला, कल इस बगैरत नू नवी जुत्ती ला कर दी थी, पता नहीं दुकानदार वापस करेगा या नहीं। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको इतने फ़नी लतीफ़े सुनाए जाएंगे जिनको सुनने के बाद आप हंस हंस कर पागल हो जाएंगे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पढ़ाई का जनाजा तब निकलता है जब घर वाले डॉक्टर की पर्ची निकाल कर कहते हैं, बता इसमें क्या लिखा है। ताजमहल को देखकर शाहजहान का पोता बोला, आज हमारा भी बैंक बैलेंस होता अगर दादा आशिक ना होता। बीवी ने सुबह सुबह शोर को जगाते हुए कहा, वो मौलाना साहब जिन्होंने हमारा निकाह पढ़ाया था फौत हो गए। शोर ने खरोट बदलते हुए कहा, बेशक अल्लाह बेहतर इंसाफ करता है। यूनिवर्सिटी में एक लड़की बहुत पसंद आई, बात करने की हिम्मत नहीं हुई। फिर दोस्त ने कहा, 100 के नोट पर नंबर लिख के दे दो। मैंने नोट पर नंबर लिख के उसे दिया और कहा कि आपका गिरा है। उसने चुप करके पकड़ लिया और कैंटीन से बर्गर लेकर खा लिया। अब बर्गर वाला मुझे मैसेज करके पूछता है, बर्गर कैसा था, फिर कब आओगी खाने। एक लड़का बहुत परेशान बैठा हुआ था। दोस्त बोला, क्या हुआ, क्यों परेशान हो। लड़का बोला, एक खत मिला है, उसमें पिस्तौल की गोली है और लिखा है, मेरी बहन से मिलना छोड़ दो वरना गोली मार दूंगा। दोस्त बोला, तो छोड़ दो ना। लड़का बोला, यही तो मसला है कि किस किस को छोड़ूं, उसने बहन का नाम ही नहीं लिखा। बीवी अपने शोर से कहने लगी, तुम सारी दुनिया भी ढूंढ लो तो मुझ जैसी दूसरी नहीं मिलेगी। शोर बोला, तुम क्या समझती हो, मैं दूसरी भी तुम जैसी ढूंढूंगा, हद हो गई है। बीवी सीढ़ियों से गिर गई, उसका ऊपर वाला होंठ फट गया। शोर डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर बोला, होंठ सीना पड़ेगा और 300 रुपये लगेंगे। शोर खुशी दबाते हुए बोला, डॉक्टर साहब आप 600 रुपये लें और दोनों सी दें। ससुराल के मसाइल शोर से डिस्कस करना ऐसे ही है जैसे मलेरिया के बारे में मच्छर से बात करना। जब मुझे कोई चीज़ ना मिल रही हो तो अम्मी कहती हैं, मैं उठकर आ गई तो तेरी खैर नहीं। बस फिर उस बाबरकत जुमले की बदौलत मुझे ज़मीन में दबी हुई चीज़ें भी नज़र आने लगती हैं। एक आदमी ने अपनी सारी दौलत तिजोरी में रखी और ऊपर लिख दिया, हज़ा मिन फज़ल रब्बी, ये सब कुछ अल्लाह का दिया हुआ है। चोर आया, चोरी करके ऊपर लिख गया, इन अल्लाह मान साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। मैंने मम्मा से कहा, गला सख्त ख़राब है, बहुत दर्द हो रहा है। कहती है, जा मोबाइल से गरारे कर ले, हुन बंदा दुख भी ना दे। जिनको आप चांद बुलाते हैं वही आपको तारे दिखाते हैं। एक जहाज़ की रस्सी से 9 डॉक्टर और एक उस्ताद लटके हुए थे। पायलट बोला, लोड ज़्यादा हो गया है, किसी एक को रस्सी छोड़नी पड़ेगी। उस्ताद बोला, मैं रस्सी छोड़ने की कुर्बानी देता हूँ, ज़रा तालियां हो जाएं। ये सुनकर सब डॉक्टर तालियां बजाना शुरू हो गए और नीचे गिर गए। नतीजा, उस्ताद आखिर उस्ताद होता है। पूछना ये था कि मोहब्बत के सफ़र में रोटी लेकर जानी पड़ती या महबूब के घर से आती है। बाबा जी कहते हैं, लड़कियों को काले पाँव के ताने देने वाले लड़के शादी के बाद वही पाँव गोद में रखे दबा रहे होते हैं। एक नरस का मंगेतर बड़ी हसरत से, जान काश मुझे कोई हादसा पेश आता
تو میں تمہارے وارڈ میں ایڈمٹ ہوتا، تم میری خدمت کرتی اور میں جلدی ٹھیک ہو جاتا۔ نرس بولی، جان تمہیں میرے پاس کوئی حادثہ نہیں بلکہ کوئی معجزہ لا سکتا ہے، کیونکہ میری ڈیوٹی ڈلیوری وارڈ میں ہوتی ہے۔ اگر گھر میں کوئی ہاتھ پہ ہاتھ رکھے خاموش بیٹھا ہے تو یقین کر لو یا تو اس کا موبائل چارجنگ پر ہے یا انٹرنیٹ نہیں چل رہا۔ پیسے درختوں پر اگتے تو ہمیں کون سا مفت مل جانے تھے؟ انار اور آم بھی تو درختوں پر اگتے ہیں، ہمیں کبھی مفت ملے ہیں؟ لڑکے والے لڑکی کے گھر گئے اور پوچھا، لڑکی کچھ کرتی بھی ہے؟ لڑکی کی ماں بولی، ہاں جی ماشاءاللہ 5 روپے میں پورے 1200 میسج کرتی ہے۔ پاکستان میں لوگ ٹریفک کے اشاروں کو سمجھنے سے قاصر ہیں، لیکن آنکھوں کے اشارے سمجھنے میں پی ایچ ڈی کر رکھی ہے۔ بیوی، میں مر جاؤں گی۔ شوہر بولا، میں بھی مر جاؤں گا۔ بیوی حیرت سے، آپ کیوں مریں گے؟ شوہر بولا، میں اتنی خوشی برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ جب تک زندہ ہوں پوسٹ کرتا رہوں گا، اور جس دن نہ کروں تو سمجھ لینا کہ اگلے دن کروں گا۔ مار دو ظالموں مار دو، آپ لوگ تو چاہتے ہی نہیں ہے کہ کوئی اچھا انسان دنیا میں رہے۔ ٹماٹر 20 روپے کلو ہوں تو خون پیدا کرتے ہیں، اگر 200 روپے کلو ہوں تو گردے میں پتھری پیدا کرتے ہیں۔ لڑکی والے مجھے دیکھنے آئے، کہتے، منڈا رہن دے، منڈے دا موبائل دکھا دو۔ گزارش ہے سب سے کہ میری پوسٹ پہ بھی کمنٹ کیا کریں، مجھے زنانہ آئی ڈی بنانے پر مجبور نہ کریں۔ شکریہ۔ اور ایک وہ لوگ بھی ہیں جو الارم لگا کر سوتے ہیں، مگر ان کے الارم سے پورا گھر تو اٹھ جاتا ہے لیکن وہ نہیں اٹھتے۔ ہم وہاں کے رہنے والے ہیں جہاں بات کرتے ہوئے لائٹ آ جائے تو وہ بات سچ، اگر چلی جائے تو وہ بات جھوٹ مانی جاتی ہے۔ ایک سردار جی نے راستے میں دیکھا کہ ایک شخص گدھے کو کھینچ رہا ہے مگر وہ ہلنے کا نام نہیں لے رہا۔ سردار جی نے کہا، میں کوشش کروں؟ اس بندے نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ سردار جی نے بڑی کوشش کی مگر گدھا اپنی جگہ سے نہ ہلا۔ سردار نے پوچھا، یہ گدھا کتنے کا ہے؟ اس بندے نے کہا، 3000 کا۔ سردار جی نے 3000 روپے اس بندے کو دیے اور گدھے کو یہ کہتے ہوئے گولی مار دی کہ ذات دا کھوتا آکڑ سرداراں والی۔ وہ ملی بھی تو کمرہ امتحان میں، اب ہم نقل کرتے یا محبت؟ آج مجھے واشنگ مشین کا ایک اور فائدہ پتہ چلا ہے کہ اس میں بڑے پیمانے پر لسی بھی بنائی جا سکتی ہے۔ ایک سروے میں 500 لڑکیوں سے ایک سوال پوچھا گیا اور ایک ہی جواب آیا۔ سوال تھا، آپ کا واٹس ایپ نمبر، اور جواب تھا، میں امی کا موبائل استعمال کرتی ہوں۔ آج کل کے ڈاکٹرز، سانس لو پھر سے لو، اب 1500 دو۔ فیکٹری کا مالک ایک دن اچھے موڈ میں اپنے ملازمین کے درمیان بیٹھا تھا۔ اس نے سوال کیا، اندھیری رات ہے، بارش ہو رہی ہے، گھروں میں بجلی نہیں ہے، بتاؤ میری عمر کیا ہے؟ ملازمین میں خاموشی چھا گئی، کیونکہ مالک کی بات میں کوئی اشارہ نہیں تھا جس سے عمر کا حساب لگایا جا سکتا۔ آخر کافی دیر سوچنے کے بعد ایک ملازم بولا، جناب آپ کی عمر 42 سال ہے، مگر تم نے یہ اندازہ کیسے لگایا؟ ملازم نے جواب دیا، جناب ہمارے محلے میں ایک لڑکا ہے اور اس کی عمر 21 سال ہے اور وہ آدھا پاگل ہے۔
एक होते हैं खुश किस्मत लोग, फिर होते हैं अच्छी किस्मत वाले लोग, और फिर होते हैं वो लोग जिनके पिछले सर्दियों वाले कपड़ों में से पैसे निकल आते हैं। एक पठान इंटरव्यू देने गया। मैनेजर पठान से कहने लगा, वेयर इज़ अबू धाबी? पठान बोला, जिस कब्रिस्तान में हमारा अम्मी दबी वही थोड़े फासले पर अबू धाबी। तो भाई ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर दें ताकि हर आने वाली इस तरह की मज़ाहिया वीडियो आप तक पहुँचती रहे। शुक्रिया।